बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं और रिलीजियस स्कॉलर हैं। उसामा साहब से लास्ट मेरी जो वीडियो हुई थी, उन्होंने कहा था जी कि पीटीआई ने 15 नवंबर के बाद की अगर कॉल दी तो पीटीआई के लिए बड़ी फेवर में जाएगी, पीटीआई का जायका अच्छा हो रहा है। तो इमरान खान साहब की अब कॉल आ गई है जी 24 नवंबर की। अब 24 नवंबर को क्या होने वाला है, एहतजाज क्या रंग लाएगा और क्या डी चौक तक पहुंच पाएंगे? और अलीमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं जी हम तो पहले ही तैयार बैठे थे, बस फाइनल कॉल की इंतजार था। और इमरान खान की रिहाई समेत बाकी मुतालबात भी उसके लिए भी हम बाहर निकलेंगे। और दूसरा, खान साहब का जो बयान आया उसमें बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि किसान, वकला और अवाम को मुखातिब किया है कि जी आप बाहर निकलें। अब किसानों की बात करें तो किसान तो अभी गन्ने की वजह से भी बड़े परेशान हैं, और गंदम भी उन्होंने 30% ही लगाई है, क्योंकि लास्ट टाइम जो गंदम का हाल हुआ था। गंदम के वाले से और किसानों के वाले से उसामा साहब बड़े अच्छे तरीके से बता सकते हैं। उसामा साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तारीख 15 नवंबर के बाद डेफिनेटली इसमें सक्सेस मिल सकती है, क्योंकि सैटर्न अपनी मोशन बदल रहा था। दूसरा, अदलिया की सपोर्ट आप भूल गए, मैंने वो भी कहा था कि इमरान खान को हासिल रहेगी। अब तो बल्कि अब अदलिया में भी शोर शराबा 15 नवंबर से नजर आएगा। आप लोग डेली कोई अदलिया की खबरों को भी, कोई गुस्सीले जज्बात, कोई आर्गुमेंट्स, कोई उनकी दोबारा से जो जैसे 6 ने खत लिखा था, जब वही सारे माहौल दोबारा बनेंगे। इमरान खान को अदलिया भरपूर सपोर्ट करेगी। अवामी सपोर्ट भी अब हासिल हो सकती है, निकलने वाली, मतलब एहतजाज में जान आ सकती है। और इमरान खान के लिए स्लो मूविंग प्लैनेट्स, मोस्टली मैंने कहा ही था नवंबर खुशखबरियों का महीना है। तो अब आप सबसे बड़ी तो ये देखें कि फाइनल कॉल जो इसके लिए मिशन आज तक का उन्होंने जेल काटी, वो पूरा होने को है तकरीबन। और उसके डिले जो होते हैं, सैटर्न जब रेट्रोग्रेड होता है तो डिले डालता है जिंदगियों में, काम सबके रुके होते हैं, डिलेज आते हैं, वो अब सबके एकदम होने लगेंगे। वो सिर्फ इमरान खान ही के डिले नहीं, बाकी भी। उसके बाद अगर आपको याद है, जब पिछले साल सॉरी कह रहा हूँ, अक्टूबर में जब वो तरमीम वाले दिनों में आप एहतजाज की बातें कर रहे थे, तो मैंने मौन से रीडिंग दी थी आपको। और मैंने कहा था कि जो तरमीम है अगर 15 को है, लेकिन लोग मुझे 17 को नजर आते हैं, लेकिन वो 17 को बच्चे नजर आए, सड़कों पे आंसू गैस भी चली और बच्चे भी नजर आए, बहाना कोई और बन गया, लेकिन लोग जरूर थे सड़कों पे। अब भी मैं आपको एक ऐसी तारीख बताता हूँ जो कोई नहीं बताएगा या कोई उस पर काम नहीं करता उस तरीके से। 18-19 नवंबर जो है, 17 की से शुरू हो सकती है वो। 18-19 नवंबर, यूं समझे 17 की रात, 18 फुल फ्लज, 19 और 20 का कुछ हिस्सा इसमें शामिल रहेगा। ये वो दिन है जो डिफाइन करेंगे कि जलसा 24 को होगा, ये एहतजाज 24 को होगा या नहीं होगा। अच्छा। इन्हीं में ही बहुत बड़ा अनरेस्ट हो सकता है, इन्हीं दिनों में। पकड़े धकड़ों से लेके कोई एजिटेशन, कोई खून बहना, कोई धमाके, कोई मसाइल, कोई अवामी जानों के नुकसान। क्यों? क्योंकि मार्स ऑलरेडी कैंसर में है, डेबिलिटेड है, और उधर ही चांद आ जाएगा, अपने ही घर में कैंसर से गुजरेगा इन डेट्स में। तो वो कोई आम बात नहीं होगी, उसमें ट्रबल्स हो सकती हैं। अब आगे चलते हैं कि जी जो 24 तारीख है उस पे वर्गो में होगा मून। वर्गो, इमरान खान का सन भी वर्गो में माना जाता है इंडियन हिसाब से। अगर हम जो टाइम लेते हैं उसमें असेंडेंट भी वर्गो में ले लेते हैं, जिस पे तारीखें उनकी ठीक गुजरती हैं। कई दफा सैजिटेरियस लेना पड़ता है, कई दफा उससे इमरान खान के तो आगे पीछे करके चला रहे होते हैं गुजारा। लेकिन वर्गो अगर लें तो वर्गो में मून, यानी कि पर्सनैलिटी हाउस में मून, अवाम, चमकना। तो 24 इज अ गुड डेट, वो उस हिसाब से हो भी सकती है उनके लिए कि वर्गो में मून। वैसे वर्गो में मून अगर टेक्निकली चेक किया जाए तो अच्छा नहीं होता, क्योंकि छठा घर बीमारी का घर होता है और अवाम डाउन होगी। अगर ये एहतजाज, फिर अगर आपने मेरी इतनी वो जैसे कहा जी, मैंने कहा था 15 नवंबर के बाद करें, तो मुझे ये भी पूछ लेना था कि कितने दिन पहले करें।
اب اگر یہ احتجاج کی کال ہوتی ہے آپ کی 17, 18, 19 مزے آ جانے تو جو عمران خان چاہتے ہیں وہ احتجاج ہو سکتا ہے ان ڈیٹس میں، لیکن کیونکہ آپ ان ڈیٹس میں ہی اپنا سارا سٹیمنا کھو دیں گے، ہو سکتا ہے فیول نہ بچے 2024 کے لیے. اور پھر عمران خان کے لیے 20 سے 25 جو ہے بڑی میٹنگز کی، اچھی سکسیسفل میٹنگز کی ڈیٹ ہے، لیکن اس کے بعد نہیں ہے. یہ 5 دن امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد اوور آل مجھے یہ لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ تھوڑا سا ابھی بھی اور آگے چلا جائے، لنگر آن ہو جائے، جیسے 18-19 کو کچھ ایسے ہو جائیں کہ ان کو اسٹریٹجیز مزید بدلنی پڑے، اور دسمبر میں جا کے عمران خان کو سب سن مضبوط ہو تو سرکاری فائدے شروع ہوں دسمبر کی 14-15 کو. تو اس لیے اوور آل عمران خان کے لیے فائدہ تو دیکھیں، وینس کمفرٹ جب بیگم نکلی تھی میں نے تب بھی کہہ دیا تھا کہ اب ان کی زندگی میں کمفرٹ تو آنی ہے، جیل میں ان کو اچھے معاملات، اخباروں کی فلاح میں سب دوبارہ شروع. باقی میں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ چابی ان کے ہاتھ میں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ چابی لگانا ہی نہیں چاہتے. بالکل وہ چابی لگانا چاہتے ہیں کہ عوام آئے، دیواریں توڑے اور مجھے نکالے. بس یہ عمران خان کا خواب ہے، اور یہ وہ پورا کیے بغیر جو اب تک کی اس بندے کی ہسٹری ہے وہ اس کے بغیر نہیں نکلے گا. یہ اس کے ابل کے کسی نے اس کا مشن فیل کرنا ہے تو آج ہی اس کو ریلیز کر دیں، اچانک اس کو اٹھائیں اور پھر عدلیہ سے فیصلہ کروائیں اور اس کو بنی گالا بھیج دیں. مشن فیل عمران خان کا. لیکن اگر آپ لوگ اس کی چے بازی میں وہ آپ کو ایسے جواب دیتا ہے، آپ جان بوجھ کے اور ضد چوتے ہیں اور کہتے ہیں اس کو اندر ہی رکھو، آپ بیوقوف بن رہے ہیں اور وہ بیوقوف بنا رہا ہے. اس نے 8 فروری کو بھی یہی کیا، اس سے پہلے آپ نہیں سمجھ سکے اور الیکشن لے اڑا پورا گھر بیٹھے بغیر بینر کے، بغیر اس کے. اب وہ چاہتا ہے کہ پوری قوم حقیقی آزادی لے، اور پراپر اس کے لیے اس کا مشن ہی بہت بڑا ہے. عمران خان جدر کو لے گیا معاملہ، تو عمران خان کا مشن کسی نے فیل کرنا ہے تو اس کو آج ہی رہا کر دے، اور ورنہ عمران خان مشن یہی ہے کہ عوام اڈیالہ کے بعد دیواریں اینٹیں اکھیڑ رہی ہوگی اور پورے کا پورا سسٹم ایک دم کولیپس ہوگا اور فلمی انٹری ہوگی. سارے جیسے ہیلی کاپٹر اترے اور عمران خان کو جی فوراً ادھر سے اٹھایا جائے اور فوراً لا کے اعلانات کیے جائیں عمران خان سیف ہے، رہا ہے. اس طرح عمران خان ایک فل فلج ایکشن مووی ہیرو ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ایکشن مووی کی جو ہے نا کلائمیکس پہ لے جا کے میں اینڈ کروں، اور اس کے بغیر وہ ٹلنے والا نہیں ہے. ان لوگوں کے 100 مسائل ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. بیگم پسند نہیں آتی، اگلی کر لے گا، اگلے الیکشن میں اگلی ہو جائے گی، یہ وفا کرے گی ٹھیک ہے، نہیں تو نیکسٹ واٹ نیکسٹ. اور عمران خان کے نہ بچوں کے رولے نہ کچھ، وہ بڑے سیف بڑے اچھے انوائرمنٹ میں، ویسے بھی یہ کہ کیا ان کی لک آفٹر کرے سارا دن. مطلب ایک بندہ آزادی کا عادی ہے، 70 سالوں سے جو نہ بدلا اب بدلے گا. کنٹینر کے 126 دن گزار لی ہے تو اب پھر چھت کے اندر ہے. رات میں یاد ہے تکیہ رکھ کے ہاتھ رکھ کے صبح ویڈیو آ رہی ہوتی تھی، عمران خان جمائیاں لیتا، سورج نکل آیا، اٹھ رہا ہے، برش ہو رہے. تو وہ دن جس نے 126 کاٹے ہوں اور اس کا پھل ملا ہو، اس کا پھل ملا 18 میں، بالکل جو 14 میں کیا، ہاں جی جو 18 کے بعد اترنے پہ کیا، اس کا 8 فروری کو رزلٹ ملا. اور اب بالکل. یہ جو جیل کاٹی ہے، اس کا پھل لیے بغیر عمران خان واپس نہیں آنے لگا. اس کو عادت پڑ چکی ہے اچیومنٹ کی، اچھا سر، اور وہ بکلا اور اچیو کر کے ٹلے گا. اوپر سے رہی سے ہی کسر ہے کہ وہ ٹرمپ آ گیا، دوست بھی ادھر. ہاں جی جی سر. اچھا میں نے کہا آپ کچھ پوچھنے لگے تھے. جی سر، کسانوں اور بکلا کے حوالے بتا رہا تھا کہ کسانوں نے بڑا وہ کہا ہے کہ جی ہم بھی احتجاج کے لیے نکلیں گے اگر ہمیں گنے کا صحیح ریٹ نہیں ملے گا تو. کیونکہ وہ نہیں، کسان عمران خان کو سپورٹ کرے گا، کیونکہ عمران خان کے ٹائم پہ کسانوں کے لیے بہت اچھا تھا، خصوصاً گنے والے کسانوں کے لیے تو مجھے نہیں پتا، کیونکہ یہ تو سب سے بے وقوف ترین کسان اگر پاکستان کا ہے تو وہ گنے کا ہے. ہڈ حرام ترین اگر کسی نے اس کو کیا ہے تو گنے نے کی ہے. ایک سال میں جہاں 3 فصلیں اگتی تھی، 3 بار گھر میں پیسہ آتا تھا، اس نے اپنی انکم کو اینول پہ لے گیا. مطلب اب سال بعد گنا آئے گا تو پیسے آئیں گے، باقی پورا سال گھر میں پیسہ نہیں دکھے گا. پھر وہ قرضے کا سائیکل چلے گا کہ سال بعد دیں گے جی. تو جو ذمہ دار ہیں وہ سال کے ادھار پہ چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو جو
मार्जिन भरने पड़ते हैं, खाद स्प्रे बीजों के और बाकी, वो फिर आम मतलब 100 की चीज उनको 150 में मिलती है, जब साल का लंबा उधार लेना पड़ता है, उससे भी उनकी इकोनॉमीज डिस्टर्ब है। तो मैं समझता हूँ कि गन्ना तो पूरे पाकिस्तान में खत्म कर देना चाहिए। चीनी हम इंपोर्ट कर लें, वो अच्छी सस्ती मिलती है ऑस्ट्रेलिया से और उनसे, या चुकंदर या दूसरी किसी साइड पे जाए। एक तो सड़कें तबाह करते हैं, दूसरा अमेरिका में इसका सिस्टम होता है कि इसकी जो जिम्मेदार है वहीं रो निकाल के और टैंकी में जाती है बंद। यहाँ तो ट्रालियां लहलहा रही होती हैं, रास्ते ब्लॉक हुए होते हैं, एक्सीडेंट इतने होते हैं। वो रो क्यों नहीं करते कि इन्होंने तो उसकी गन्ने की कोई चीज नहीं छोड़ते ना, वो जो उसका वो जो फोग है वो भी, जो उसकी वो गंध है वो भी, हर चीज से कुछ ना कुछ बन रहा है। तो बहरहाल इसको मैं समझता हूँ कि ये एक पाकिस्तान दुश्मन फसल है, पाकिस्तान की इकोनॉमी की दुश्मन है। क्योंकि अगर गन्ना हमसे ना लगाओ, चीनी से हम क्या तीर मार लेंगे जी? वैसे डॉक्टर बंद करता है, वैसे जहर कहा गया है, व्हाइट पॉइजन कहा गया है, कौन इसको कहता है? और फिर भी इतनी बड़ी इंडस्ट्री बन गई है। तो इस मुसलमान की तो अगेंस्ट है फिर ये सारी बातें कि वो खुद को जहर खिलाए, खुदकुशी करे, पहला। दूसरा, गन्ने की जो एक्चुअल सेंस है वो ये है कि चावल हमारा पूरी दुनिया में मशहूर है। अगर ये गन्ना नहीं लगेगा तो चावल लगेगा, कपास लगेगी, जिसके लिए ब्रिटेन इधर आया था धागा लेने, कपड़ा लेने। ब्रिटेन इधर क्या करने आया था? कपास। अच्छा, अब कपास लगेगी, गंदुम लगेगी, चावल लगेगा। चलो गंदुम नहीं देगी, चावल तो एक्सपोर्ट ही होगा ना। बिल्कुल, कपास तो एक्सपोर्ट का ही प्रोडक्ट है ना। गंदुम भी एक्चुअली हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आगे जंगे हैं, अगले साल बेवकूफी ना करें किसान, गंदुम जरूर काश्त करें, भरपूर करें, अच्छे रेट मिलेंगे। सिर्फ दुआ ये करें कि वो इर्द गिर्द इतनी हमारे जंगे और भूख होगी कि हमें जो है वो भेजने में उसमें आसानी होगी गंदुम की उसमें। तो गंदुम से ऐसे ना भागे, लेकिन ये गन्ना खत्म कर दे, ये नस्लों को खा जाएगा आपकी गन्ना। ये आपको हड हराम करता है। फिर ये पता है क्या करते हैं? 4-4 साल क्या, एक दफा एक जिम्मेदार मुझे बता रहा हूँ 8 साल पहले लगाया था, हर साल बस खाद की एक बोरी वो नक्के में फेंक देते हैं, पानी उसी से लगता है, मतलब छट्टा देने की भी जरूरत नहीं है। वो जिधर से पानी एकड़ में एंटर होता है बस वहीं बोरी रख देते हैं। इतना हड हरामी किसान के अंदर आ गई। ये जनूबी पंजाब के साथ ज्यादा हुआ है। जरदारी की मिल, फलानी मिल, नवाज शरीफ की मिल, इनको लोगों को बाहर के पैसे इसलिए दिए गए होंगे कि पाकिस्तान कुछ काम करो। हालांकि ये नामुराद कोई मोबाइल बनाने की इन्होंने मिलें क्यों नहीं लगाई? इन्होंने कोई आईटी चिप्स लगाने की क्यों नहीं की कि वो जो हम चिप बोर्ड बनाएंगे? बात को समझे ना। ये इन्होंने अपनी दूसरी, हमारा आम बड़ा मशहूर था, आम सारा काट दिया। दिमाग देखो कि हमारी 3-4 2 चीजें मशहूर हैं, चावल और आम। बिल्कुल, उस एरिए का बिल्कुल, इतना बाग कटा, इतना बाग कटा कि अब आम ही नहीं मिलता। हालांकि पाकिस्तानी आम का पूरी दुनिया में कोई मुकाबला नहीं है, नो एनीवन। अच्छा, ये गन्ना उसको भी खा गया। उसके बाद ये गन्ना जो है आपकी, जो ये आपका चावल है, उसको भी खा गया, कपास को खा गया। तो ये इंतहाई, ये लोग बड़े इसमें, ये कभी वक्त आएगा इसकी सजा भुगतेंगे कि ये जिन्होंने भी शुगर मिलें लगाई, दे विल फेस द कंसिक्वेंसेस। आखिर तो एक दिन कौम को अकल आनी है ना, और वो पूछेगी कि यार ये ऑस्ट्रेलिया से हमें 20 रुपए में किलो मिल सकती थी, तुम लोगों ने ये इतनी इंडस्ट्रियां खड़ी करके 300-300 रुपए क्यों बेची? और हमारी चावल से जीडीपी कैसे सेट होनी है जब हम कुछ बाहर भेजेंगे? भीख का कटोरा तब ही टूटना है ना, जब भीख का कटोरा तभी टूटेगा जब डॉलर मांगना ना पड़े, कमा लें हम। तो कमाएंगे कैसे? चावल कपास से, गन्ने से तो नहीं, हमें कम से कम कमाने लगे। और ये जितनी भी चीनी एक्सपोर्ट कर लें, वैसा 20 और मुल्क भी उससे अच्छी चीनी दे सकते हैं। लेकिन हम जो अच्छा दे सकते हैं, जो कोई और नहीं दे सकता, वो है हमारी प्रोडक्ट जिसका रेट भी हमारी मर्जी का हो। बिल्कुल। और वुकला के हवाले से क्या बताएंगे सर? वुकला और भी किसान इसलिए मुझे लगता है कि इमरान खान के लिए निकल सकते हैं, इमरान खान को सपोर्ट करेंगे किसान। उसके दौर में इनको मक्की के रेट अच्छे मिले हैं इनको सारे। लेकिन किसान ये आपका दीपालपुर बेल्ट और कसूर बेल्ट जो है ना, और ये साहिवाल और चीचावतनी, ये जो एरिया है ना किसानों का, क्योंकि ये ही असल किसान है पाकिस्तान के, क्योंकि ये सब्जियां लगाते हैं, सारी फसलें उठाते हैं, आलू लगाते हैं,
بالکل یہ آپ کے جو مکئی لگاتے ہیں اور پتہ نہیں کتنا مکئی لگا کے کارن کا انہوں نے امپورٹ بل کم کی ہے ان کسانوں نے، یہ نکلیں گے۔ اب آپ گئے نا رحیم یار خان کا کسان نکلے گا، اس کو نہیں، وہ بالکل ختم ہو گیا، وہ بس گنے پہ ہی ہے۔ وہ زیادہ سے زیادہ جا کے مخدوم احمد محمود کے جا کے احتجاج کرے گا، یا اشرف شوگر مل کرے گا، یا ادھر شور شرابے کریں گے۔ وہ کنویں کے مینڈک ہو چکے ہیں، ان کا پاکستانی معیشت یا اس سے لینا دینا نہیں ہے۔ ہاں یہ کسان نکلے گا، آپ کو سپورٹ ملے گی عمران خان کو اس ساری بیلٹ سے، یہ جو میں نے ککاڑا، دیپال پور اور قصور سے لیتے ہوئے یہ پورا سائیکل، سائی وال، خانے وال، یہ جتنی بھی بیلٹ بنتی ہے۔ اس کے بعد جو آپ نے وکلا کی بات کی، وکلا بھی نکلیں گے، سیکٹن سیدھا ہوا ہے، کالا کوٹ ہے، کالا عروج پائے گا۔ عدلیہ میں شور شرابہ مچے گا، عدلیہ میں کوئی کھٹ پٹ ہوگی، ترمیموں کو لے کے، چیزوں کو لے کے معاملات ابھر سکتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں وکلا بھی اپنا حصہ ملائیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اور اوپر سے سب سے بڑی بات، ٹرمپ کی آس تو اب بڑے بڑوں کے چھکے چھڑا چکی ہے، اور بڑے بڑوں کو اپنے لالے پڑ چکے ہیں۔ اب تو عمران خان کا جھوٹی موٹی کا احتجاج بھی سچی مچی کا ہوگا، اور سارے ملازم بھاگ بھاگ کے جی حضور سروسز دینے کو مجبور ہوں گے۔ بالکل، میاں صاحب گئے ہیں اور ملاقات کے لیے، اگر ملاقات نہیں ہو سکی ٹرمپ سے۔ یار میاں صاحب کو کیوں ملنے لگے یار؟ ملاقات کے لیے تو گئے تھے نا اس سر۔ کی بیگم فین عمران خان کی ہے، اور میاں صاحب اس کو ملنے پہنچ گئے ہیں۔ ہاں جی۔ اچھا سر، ابھی ایک تھوڑی دیر پہلے ایک بڑا کام ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کی تنظیم کا آن لائن اجلاس ہو رہا تھا، ہیکر نے ہیک کر لیا اور اس کے اوپر نازیبہ ویڈیوز چلا دیا۔ اب یہ دیکھیں کیسی کیسی حرکتیں ہو رہی ہیں۔ ہو سکتا ہے انہوں نے خود ہی کروایا ہو تاکہ آپ لوگوں میں مزید اس کی وہ بنائے۔ یہ نیگیٹو مارکیٹنگ بہت اچھی چلتی ہے، اور پی ٹی آئی ہر قسم کے سکل سے لیس ہے بھرپور، تو یہ خود بھی کر سکتے ہیں، اور ہیکنگ بھی اب تو بچے بچے کو پتہ ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر۔ اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اسامہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی 24 تاریخ سے پہلے 17 کی رات، 18 اور 19، اس سے پہلے بڑی اہم ڈیٹیں ہیں۔ اگر عمران خان کا مشن فیل کرنا ہے تو اس کو باہر نکال دو، مگر وہ اپنے مشن میں کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے۔ بہت شکریہ سر۔ سلام پاکستان۔